बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप लोग देख रहे होंगे कि आज मैंने पगड़ी पहनी है। दिल कर रहा था कि आज ब्लैक कलर की चादर सर पे बांधूं, ब्लैक चश्मा लगाऊं। देखें, जिन्होंने देखना है, जो लोग ऑथेंटिक बातें या ऑथेंटिक स्टोरियां, इल्म की बातें सुनना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, तो वो आप किसी भी हाल में बनाओ वो सुनेंगे। और जिन लोगों ने नहीं सुननी, नहीं देखनी, जिस मर्ज़ी एंगल से बनाओ उन्होंने नहीं सुननी। तो आज मेरे सामने एक किताब पड़ी है, तो उसमें मैं एक स्टोरी पढ़ रहा था। तो स्टोरी पढ़ने के बाद मेरा बड़ा हैरत में पड़ा, मेरे दिल ने कहा कि इस टॉपिक को मैं डिस्क्राइब करूं, इस स्टोरी को मैं सुनाऊं। बहुत से ऐसे लोग हैं जो इस बारे में नहीं जानते होंगे, बहुत से ऐसे नई जनरेशन है जिसको ये पता नहीं होगा। बात हम करेंगे यज़ीद के बारे में। यज़ीद का जब भी ज़िक्र आता है, नाम आता है, तो लोगों का चेहरे का एक्सप्रेशन नफ़रत वाला हो जाता है, ज़ुबान पे उनके कड़कपन छा जाता है। हर बंदा उसको बुरे ही तसव्वुर करता है अपने दिलो दिमाग में। लेकिन यज़ीद की जो आगे औलाद थी, मुआविया बिन यज़ीद, उसकी क्या कुर्बानी है, वो कितना नेक था, और बद और नेक में फ़र्क कितना बड़ा हो जाता है इंसान के सामने, ये आप स्टोरी सुनेंगे तो आपको पता चलेगा। तो यज़ीद की बात करें कि उसने हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से जंग कर कर उनको शहीद करके हुकूमत तो अपनी बना ली, लेकिन हुकूमत बनने के सिर्फ़ और सिर्फ 3 साल के अंदर ही वो फना हो गया। यज़ीद 42 साल की उम्र में वफ़ात ही हो गया। और यज़ीद की जो सल्तनत की, जो बादशाहत की जो हुकूमत जो थी उसकी, वो 90 लाख मुरबा मील के ऊपर थी। हज़रत उमर की सबसे बड़ी सल्तनत बताई जाती है, लेकिन वो भी 22 लाख मुरबा मील के हिसाब से थी। लेकिन यज़ीद ने उससे भी ज़्यादा बड़ी हुकूमत की है, एरिए के हिसाब से, इलाके के हिसाब से, 90 लाख मुरबा मील पे। लेकिन 42 साल की उम्र में वफ़ात हो गया, मर गया, खप गया। जब वो फौत हो गया तो उसके तख्त पे उसका बेटा मुआविया बिन यज़ीद आके बैठा। तो मुआविया बिन यज़ीद ने यज़ीद के तीसरे दिन हुकूमत संभालने के बाद अपनी राया को बुलाया, अपनी कौम को जमा किया, दरबार किया। उसमें उसने कहा कि मेरा बाप जो था वो यज़ीद, वो एक ज़ालिम हुक्मरान था, अहले बैत का खून है, तो मैं ऐसे तख्त पे हुकूमत नहीं करना चाहता कि जिसमें अहले बैत का खून शामिल हो। 23 साल उसकी उम्र थी मुआविया बिन यज़ीद की। 23 साल की उम्र में अगर एक नौजवान शख्स को 90 लाख मुरबा मील की हुक्मरानी मिले तो वो अच्छा बुरा कुछ नहीं देखेगा। वो कहेगा इतनी बड़ी सल्तनत की हुक्मरानी मुझे मिल रही है, मेरी आगे पूरी ज़िंदगी पड़ी हुई है, मैं इस पे बैठ के ऐशो आराम करूं, अपनी बादशाहत करूं। लेकिन नहीं, उसने कहा कि ये जो 90 लाख मुरबा मील है, ये 190 लाख मुरबा मील भी हो तो मैं इसके ऊपर लानत भेजता हूँ। मुझे ये सल्तनत, ये बादशाहत नहीं चाहिए जिसमें अहले बैत का खून शामिल हो, लिहाजा मैं इसको छोड़ रहा हूँ। ये रही आपकी बादशाहत, हुक्मरानी, जिसको मर्ज़ी, ये रहा यज़ीद का तख्त, जिसको मर्ज़ी दे के चले जाओ। तो दोस्तों, अब यहाँ बात करते हुए भी यज़ीद का जब ज़िक्र आता है तो मेरे भी चेहरे के एक्सप्रेशन, ज़ुबान का लहजा तब्दील हो जाता है। आप सुनने वालों के भी सुनने की तासुरात तब्दील हो जाते हैं। और जब बात मुआविया बिन यज़ीद की आती है तो उसके नाम के साथ वक्त हर इंसान को याद करता है। बहुत अच्छा इंसान हो उसको भी याद करता है, बहुत बुरा इंसान हो तो उसको भी याद करता है। सिर्फ याद करने का जो तरीक़ा है वो अलग है। जो बहुत बुरा होता है, ज़ालिम होता है, उसको याद लोग नफ़रत से करते हैं, बुरे सोच, बुरे अल्फाजों से करते हैं। और जो शख्सियत आला होती है, रुतबे वाली होती है, इंसाफ वाली होती है, कुर्बानियाँ देने वाली होती है, उसको लोग जब याद करते हैं तो उसके साथ रहमतुल्लाह अलैह का ज़िक्र करते हैं। तो दोस्तों, स्टेज हर इंसान की ज़िंदगी में उसके मुताबिक ज़रूर उसको मिलता है। अमीरियत हर इंसान को उसके स्टेज के मुताबिक ज़रूर रब देता है और देखना चाहता है कि ये शख्स अपनी इस्ताहत के मुताबिक जो इसको मैंने दिया है ये उसको
کس طرح سے یوز کرتا ہے اس کو۔ اگر میں نے کوئی سیٹ دی ہے، کوئی حکمرانی دی ہے، تو یہ اس کو کس طرح سے یوز کرے گا، کس طرح سے اس کے اوپر بیٹھ کے جو اس کے انڈر 2 4 10 100 50 لاکھ 1.5 2 لاکھ یا 28 کروڑ انڈر آتے ہیں عوام، ان کے اوپر یہ کس طرح کی حکومت کرے گا۔ اور جو ظالم بن جاتا ہے، جو لالچی بن جاتا ہے، جو چور بن جاتا ہے، جو لٹیرا بن جاتا ہے، اس کے دل و دماغ سے ایک چیز اللہ نکال دیتا ہے، وہ کیا؟ کہ اس کو موت کا خوف نہیں رہتا۔ وہ کہتا ہے یہ سارے مر جائیں گے، میں نے نہیں مرنا، میں نے زندہ رہنا ہے۔ اگر اس کے دل و دماغ میں یہ بات آ جائے کہ اس نے مرنا ہے، تو وہ یہ پھر کوئی کام ایسا نہ کرے۔ یزید کو اگر پتہ ہوتا کہ میں نے اہل بیت کا قتل کر کے، ان کو شہید کر کے کچھ ہی سالوں بعد مر جانا ہے، تو وہ کبھی بھی شاید ایسا نہ کرتا۔ لیکن حکمرانی اس کو اللہ نے اتنی بڑی دی، حکمرانی ہے، یعنی کہ 90 لاکھ مربع میل پہ جو حکومت تھی، یہ یزید کے والد نے کی تھی۔ یزید کے بیٹا جو تھا، اس کو جو 90 لاکھ مربع میل کی بادشاہت ملی ہے، یہ اس کے دادے کی وراثت میں سے تھی۔ لیکن اس نے اس کو ٹھکرایا، اس نے کہا مجھے نہیں چاہیے، اس میں خون شامل ہے، بے گناہوں کا، معصوموں کا، لعنت بھیجتا ہوں میں اس پر، اور چھوڑ کے چلا گیا تھا۔ آج اس کا ذکر میں کر رہا ہوں یہاں سٹوری میں بیٹھ کے، تو رحمۃ اللہ علیہ کا ساتھ مفہوم جوڑتا ہوں۔ آپ بھی جب پڑھتے ہوں گے تو آپ دیکھیں اس کے آگے رحمۃ اللہ علیہ لکھا ہوتا ہے۔ تو یزید کا جو بھی کوئی ذکر کرتا ہے وہ ہمیشہ نفرت سے کرتا ہے۔ زندگی اپنی آپ نے اور ہم نے کیسے گزارنی ہے، یہ ہم نے طے کرنا ہے۔ اب آپ میں سے بہت سے لوگ سوچ رہے ہوں کہ ہم نے کون سی حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہم ظالم ہیں۔ ایک مرد، ایک شخص، ایک گھر کا اگر سربراہ ہے، اس کے انڈر 2 4 6 10 بندے آ رہے ہیں، اس کے بیوی، اس کے بچے، اس کے بہن بھائی، ان میں بھی اگر وہ کسی پہ ظلم کرتا ہے تو اس سے اس کا بھی پوچھا جائے گا، کہا جائے گا کہ تمہارے اوپر یہ میں نے، اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ میں نے تمہیں ان کے اوپر حکمران بنایا تھا، ان کا سربراہ بنایا تھا، تم نے ان کے اوپر ظلم کیوں کیے ہیں؟ ضروری نہیں ہے کہ آپ کو بادشاہت دی جائے گی، تو تبھی آپ انصاف کے بارے میں آپ سے طلب کیا جائے گا۔ آپ کے انڈر ایک اگر جانور بھی ہے نا، اور آپ اس کا دودھ پی رہے ہیں، پھیل رہی ہے، اس کا بیچ کے اپنا گزارا چلا رہے ہیں، یا اس کا دودھ بیچ کے اپنا نظام چلا رہے ہیں، تو اس کے ساتھ بھی آپ کس طرح کا کردار، کس طرح کا برتاؤ کر رہے ہیں، اس کے بارے میں بھی آپ سے پوچھا جائے گا۔ تو حکمرانی ضروری نہیں ہے کہ آپ کو ملکوں کی ملے تو تبھی اللہ آپ سے پوچھے گا۔ جتنی بڑی حکمرانی ہوگی، اتنے زیادہ آپ کے لیے مسائل بھی ہوں گے، اور اتنے زیادہ آپ کے لیے سختی بھی آخرت میں ہوگی، اتنے زیادہ آپ کے اوپر ذمہ داریاں ہوں گی۔ تو ہر وہ مرد، ہر وہ عورت، ہر وہ شخص جو کسی جگہ پہ، کسی عہدے پہ سربراہ ہے، تو اس کو اس کی زندگی میں اس کے جو اس کو سونپا گیا اس کے بارے میں ضرور پوچھا جائے گا۔ تو سوچنا ہم نے یہ ہے کہ ہم نے زندگی کس طرح گزارنی ہے۔ موت بالآخر ہر صورت آنی ہے، تو ہمیں چاہیے کہ اپنی زندگی میں جیتے جی ایسے کردار کریں کہ لوگ مرنے کے بعد یہ ضرور کہیں کہ شبیر مر گیا، بڑا اچھا انسان تھا۔ بھول چوک غلطیاں کوتاہیاں ہر انسان سے ہو جاتی ہیں، اس پہ اکڑ جانا بڑا شیطانیت ہے، اس پہ ندامت کر کے معافی مانگ لینا یہ بڑا پان ہے۔ تو زندگی ایسے گزاریں کہ مرنے کے بعد لوگ یہ ضرور کہیں کہ بڑا اچھا تھا، اللہ اس کی مغفرت کرے۔ سٹوری میں جو سبق تھا، امید کرتا ہوں آپ کو اچھا لگا ہوگا۔